देश परदेश में रहने वाले सभी बहन भाइयों को मेरा सलाम। परदेसी अपने बहन भाइयों से 100 जूतियां भी खाते हैं और 100 गंडा भी खाते हैं। हमारा जानने वाला एक दोस्त था सऊदी अरब में। उसको एक ही शौक था कि मैं यूरोप जाऊं। सऊदी अरब में जो मेहनत मजदूरी करता, सारे पैसे एजेंटों को देता। आखिर 2-2.5 साल के अरसे में वो कामयाब हो गया यूरोप जाने में। जब यूरोप पहुंचा, बहुत खुशी की उसने कि मेरा ज़िंदगी का मकसद पूरा हो गया। उसके वालिदैन ने बड़ी खुशी की। उसके बहन भाई, उस सगे बहन भाई थे, पूरे गांव में मिठाइयाँ बांटी कि हमारा भाई यूरोप चला गया। बल्ले बल्ले जी, क्या बात है, हमारी ऊंची कोठी बनेगी। अब भाई ने भी दिन रात एक कर दिया, खूब पैसा कमाया। जो पैसा कमाया अपने वालिदैन को भेजा। वालिदैन ने आगे बहन भाइयों पे लगाया, बच्चों पे लगाया। उसने वहाँ रहते हुए अपने बहन भाइयों की शादियाँ की, क्योंकि जब वो खुद आया था ना उसकी शादी हुई थी ना उसके बहन भाई की शादी हुई थी। उसने पैसे भेजे, भाइयों की शादी होगी, बहनों की शादी होगी, घर अच्छा बन गया। इसी असना में उसके वालिदैन का इंतकाल हो गया। अब ये अगर वापस जाए तो इसके कागज़ नहीं बने थे, ग्रीन कार्ड नहीं मिला था। इसके बहन भाइयों ने समझाया, अब देखो, तुम हमारा मुस्तकबिल हो, तुम्हारे अपने माँ बाप का ख्वाब पूरा करना है। वालिदैन अगर तुम यहाँ आ भी जाते, कौन से बच जाते? तुमने वीडियो कॉल पे सब कुछ देख तो लिया है, लिहाजा तुम वहीं पर रुको। और बहन भाई ने बहुत दिलासे दिए इसको। ये आखिर उनकी बातों में आ गया, चिकनी चुपड़ी बातों में आ गया। ये वहीं पे काम करता रहा यूरोप में। और जो उसके बाद वालिदैन के फोत होने के बाद भाइयों में जायदाद तकसीम हो गई, बहनों में तकसीम हो गई। अब ये सब भाइयों ने अपने अपने अलग घर बनाए। इसने सब भाइयों के घर में खूब सपोर्ट किया, पैसे भेजे घर बनाने में। जब घर बन गए तो जो जहाँ रहता था ना, वहाँ एक चाचा रहता था, रूममेट था। यूरोप में इसके रूम में एक आदमी रहता था। वो इसे कहता है, पुत्र आज तू बड़ा खुश है ना, तेरे बहन भाई है, तू ये सोच रहा कि तुझे जब जाएगा जफ्फियाँ पा के मिलेंगे, तुझे कोई थूकने भी नहीं आएगा। उस तुझे 100 गंडा भी खाना पड़ेगा और 100 जूते भी खाना पड़ेगा और जी जी भी करेगा। लड़का कहता है, चाचा जी, नस्ली और बदनस्ली का आपको नहीं पता, हम नस्ली लोग हैं। मेरे बहन भाई इस तरह के नहीं हैं, मुझ पर जान छिड़कते हैं। मैं अगर छुट्टी गया ना तो सारे बड़ी गाड़ी बुक करके आएंगे एयरपोर्ट मुझको मिलने के लिए। और चाचा कहता है, पुत्र ये पुराना चावल है, ये बाल धूप में सफ़ेद नहीं किए। तेरी आंखों में जो प्यार की पट्टी बंधी हुई ना बहन भाइयों की, जिस दिन उतरेगी ना, इतना रोएगा कि आंसू सूख जाएंगे। लड़के ने हंस के ना चाचे की बात को टाल दिया। वक्त गुजरता रहा। भाइयों ने कहा, मेरे नाम पे जायदाद खरीदो, पैसे भेजता रहा। शहर में भाई ने कोठी खरीद ली, इसके नाम पे प्लाट खरीद लिया। जो गांव में ज़मीन बिकती वो खरीद लेता कि ये भाई तुम्हारी है, ये भाई तुम्हारी है। ये बड़ा खुश। अब इसको करते करते मेहनत मजदूरी यूरोप में 12 साल हो गए। अब सोचता कि इतने पैसे कमा लिए, खूब ज़्यादा बन चुकी है, क्यों ना पाकिस्तान में जाकर कारोबार सेट किया जाए। और मैंने अपनी शादी भी नहीं की, और मैं जाकर शादी करता हूँ अपनी। इसने अपने बड़े भाई को कॉल किया कि मेरे कागज भी बन गए हैं, जायदाद भी बन गई है, अब मैं शादी करना चाहता हूँ और सोचता हूँ कि पक्का पक्का आ जाऊँ और पाकिस्तान में कारोबार करूँगा। ये कहना था कि बड़े भाई का मुंह बन गया। वो उसे कहता है छोटे भाई को, हम यहाँ जोन से चौंसे चूस रहे हैं ना, तू भी आके चूस ले। और यहाँ से लोग लाखों रुपया देके यूरोप जाते हैं, तू चंगा बेवकूफ़ आदमी है, सब कुछ छोड़ छाड़ के यहाँ पे आ रहा है। भाई ने ना, जो यूरोप वाला भाई था, बड़े भाई को मजाक समझा और उस पर गौर ना किया और टिकट कराई और पहुँच गया पाकिस्तान। जब पाकिस्तान पहुँचता है तो ये बड़ा खुश था, एयरपोर्ट पे बाहर आऊँगा, मेरे भाई होंगे, जिन भाभीयों को मैंने देखा ही नहीं है वो सब एयरपोर्ट में मिलने आएंगी। तो फ़ोन पे खूब हंस हंस के बातें होती थी भाभीयों से, भाभीयों के बच्चों से। ना भाभी आई एयरपोर्ट पे, ना भाई आए, ना भाइयों के बच्चे। ये सोचता है कि शायद ट्रैफिक होगी, ट्रैफिक में फंस गए होंगे, आ जाते हैं, अभी इंतज़ार करता हूँ। ये बेंच पे बैठ गया। बेंच पे बैठ के ना मोबाइल से खेलता रहा, घंटा गुजर गया, कोई ना आया। अब ये समझ गया कि मेरे साथ हाथ हो गया। और चाचे की बातें याद आती हैं कि जो कह रहा था कि तू एयरपोर्ट पे जाएगा ना, तुझे कोई बंदा बशर लेने नहीं आएगा। अब ये वहाँ बेंच पे बैठ के खूब रोया, खूब रोया। रोने के बाद आंसू साफ करता है, मोबाइल पे नंबर ढूंढता है अपने गरीब दोस्त का, उसे कॉल करता है। उसके पास टैक्सी थी। वो फ़ोन करता है कि यार मैं एयरपोर्ट पे हूँ, मैंने घर में बताया नहीं किसी को, सरप्राइज़ देना चाहता हूँ सबको, तुम एयरपोर्ट पे आ जाओ। वो कहता है, दोस्त रुक, मैं आ रहा हूँ। आखिर ये एयरपोर्ट पे वो आता है दोस्त।
اب وہ دوست بیچارہ پرانی سی ٹیکسی تھی، تھکا سی شکل تھی جناب، ویسے مریض لگ رہا تھا، اس کو دیکھ کے پریشان ہوا، اسے گلے لگ کے خوب روتا ہے اور روتے وقت یاد کرتا ہے اپنے بہن بھائیوں کو۔ وہ ٹیکسی والا دوست سوچتا ہے کہ مجھ کو ملا ہے، میرا اچھا دوست ہے، مجھے مل کے کتنا رو رہا ہے۔ ملنے کے بعد جناب گاڑی میں بیٹھتا ہے، گاڑی میں بیٹھ کے راستے میں سارا باتیں کر جاتا ہے کہ یہ گھر کس کا ہے، وہ جگہ کس کی ہے، یہ کیا ہے، وہ کیا، کرتے کرتے جب گاؤں پہنچتے ہیں صبح کا 8 بج گیا۔ جب گاؤں پہنچے تو اس کا جو بڑا بھائی ہے لڑکے کا جو یورپ سے آ رہا ہے، یہ گاڑی میں بیٹھ کے کراس کر رہا ہے اس کو۔ بڑا بھائی دیکھتا ہے کہ یہ مجھے چھوٹا بھائی گاڑی میں بیٹھا ہے، دیکھ کے اندیکھا کر کے اس چلا جاتا ہے۔ چھوٹا بھائی حیران پریشان ہکا بکا کہ میرے بڑے بھائی ان کو دیکھا اور دیکھ کے رکا نہیں، چلا گیا۔ وہ سوچتا ہے کہ میرا جو بڑا بھائی ہے اکثر مجھ سے اس پہ ویڈیو کال میں بات کرتا تھا، تو کیسے اسے مجھے پہچانا نہ ہو۔ آخر چلا گیا۔ گھر کے باہر جب جائی گاڑی رکی ہے تو چھوٹا بھائی اس کا سب سے چھوٹا گھر کے باہر کھڑا تھا۔ وہ کہتا ہے آ گیا ہے بھائی یورپ والا، مل لو اس کو۔ اس نے اونچی آواز میں کہا۔ یہ جناب بڑا خوشی ہوئی چھوٹے بھائی کو ملا ہے، اندر گیا، کوئی اس کو ملنے نہ آیا، کوئی بندہ اس کو ملنے نہیں آیا۔ یہ جا کے سب کو ملتا ہے، ہاتھ ملاتا ہے، گلے ملتا ہے، بھابھیوں سے، بچوں سے، سب کو دوبارہ جمع کرتا ہے، لے کے آتا ہے اپنے پاس، اپنا بیگ کھولتا ہے، بھابھیوں کو گفٹ دیتا ہے، بھائیوں کو گفٹ دیتا ہے، بچوں کو گفٹ دیتا ہے۔ گفٹ لے لیتے سب۔ اب سب کو یہ تھا یہ ابھی حساب مانگے گا، تو کسی نے سیدھے منہ بات نہ کی، نہ پانی پوچھا۔ اب یہ بڑا حیران پریشان کہ پانی نہیں پوچھا۔ اب یہ آنسو بڑی مشکل سے روک رہا ہے کہ اتنے مطلبی رشتے ہوتے ہیں۔ وہ چاچا صحیح کہتا تھا کہ 100 گنڈے بھی کھاؤں گا، 100 جوتے بھی کھاؤں گا، اور ہاں جی بھی کروں گا۔ یہ ان سے کہتا ہے کہ امی ابو کی قبر کدھر ہے مجھے بتائیں، میں دعا فاتحہ کہہ کے آؤں۔ لو جی، وہ بتاتا ہے، ٹیکسی والا کہتا ہے چلا میں چھوڑ آتا ہوں۔ ٹیکسی والا ساتھ بٹھاتا ہے، قبرستان لے کے جاتا ہے، قبر پہ جا کے خوب روتا ہے، اپنی ماں کو اور باپ کو بتاتا ہے کہ میرے بھائی نے یہ کیا میرے ساتھ، مجھے ایک گلاس پانی نہیں پوچھا۔ اب ٹیکسی والے دوست ہے، سب کچھ سن رہا ہے، وہ تسلی دیتا ہے، دلاسا دیتا ہے، اسے اپنے گھر لے کے جاتا ہے۔ اس کے گھر میں رات رکتا ہے، اس کے گھر میں رات رکتا ہے، اتنا بھائیوں پہ خرچہ کرنے کے بعد رات رکی دوست کے پاس۔ صبح ہوئی ہے، دوست سے کہتا ہوں ایئرپورٹ چھوڑ دو، میرے پاس وہاں کی نیشنلٹی ہے، میں جو ٹکٹ لیتا ہوں ایئرپورٹ سے پہنچ جاتا ہوں یورپ۔ اور دوست کو خوب خدمت کی، اسے پیسے دیے اور کہا تم نے ٹیکسی اچھی لے لینا۔ اور وہاں سے پہنچتا ہے ایئرپورٹ، ٹکٹ لے کے واپس آ گیا یورپ میں۔ یورپ میں پہنچتا ہے اور منہ لڑکا کے آنکھیں سجا کے جب اپنے روم میں داخل ہوا نا، تو چاچا سامنے کھڑا تھا۔ چاچا کہہ کے لگا کے ہنسا ہے، چاچے کی ہنسی میں آنسو تھے۔ وہ کہتا ہاں بھائی لاڈلے سنا، کیسا استقبال ہوا پاکستان میں تیرا؟ یہ چاچے کو گلے لگے ایسے روتا ہے جیسے کسی نے ذبح کر دیا، اس کے سامنے کسی کو ذبح کر دو نا تو روتا ہے۔ خوب رونے کے بعد آنسو صاف کی، چاچا نے کہا پتر کوئی نہیں، تیری آنکھوں سے پٹی اتر گئی نا، یہی بہت ہے، یہ مت سوچ تیرا نقصان ہو گیا، تیرے ہاتھ پاؤں سلامت ہے نا، تو جائیداد پھر بن جائے گی، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اب وہ غلطی کس کی ہے؟ آپ کو کہانی سنانے کا بتانے کا مقصد کیا تھا کہ جو یورپ میں رہتے ہیں یا پردیش میں رہتے ہیں، عرب میں کہیں بھی، وہ ان کے اپنے رشتہ دار بہن بھائیوں کے پیار میں اندھے ہوتے ہیں۔ ان کو ذرا سا کانٹا بھی چبھ جائے نا تو ان کو یہاں تکلیف ہوتی ہے، اور لیکن وہاں پہ جو لوگ ہوتے ہیں، شاید پاکستان میں پانی میں وفا نہیں رہی، ان کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے ان سے جتنا چوس سکتے ہو چوس لو۔ اور یہ جو واقعہ ہے اس کے بارے میں میرے پاس تو کوئی الفاظ نہیں کہ آپ کی رائے کیا ہوگی، آپ کی رائے کیا ہو سکتی ہے؟ میں آپ کی رائے کا انتظار کرتا ہوں۔ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔